बानी पाकिस्तान क़ायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना बरसगीर के नामवर वकील और सियासी रहनुमा थे। मोहम्मद अली जिन्ना 1913 से 14 अगस्त 1947 तक ऑल इंडिया मुस्लिम लीग के सरबराह और क़याम पाकिस्तान के बाद अपनी वफ़ात तक मुल्क के पहले गवर्नर जनरल रहे। सरकारी तौर पर पाकिस्तान में उन्हें क़ायद आज़म यानी सबसे अजीम रहबर और बाबा कौम यानी कौम का बाप भी कहा जाता है। क़ायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना का यौम पैदाइश पाकिस्तान में कौमी तातील के तौर पर मनाया जाता है, जो कि 25 दिसंबर है। मोहम्मद अली जिन्ना पाकिस्तान के पहले गवर्नर जनरल थे, लेकिन मुल्क को दुरुस्त सिमत में गामज़न करने के लिए ज़िंदगी ने उन्हें मोहलत ना दी और वो तवील अलालत के बाद 71 साल की उम्र में इंतकाल कर गए। मोहम्मद अली जिन्ना और एमी बाई मोहम्मद अली जिन्ना की चचाज़ाद और उनकी पहली बीवी थी। एमी बाई का असल नाम सकीना था, जबकि उन्हें अमर बाई के नाम से भी पुकारा जाता था। एमी बाई और मोहम्मद अली जिन्ना की शादी फरवरी 1892 में हुई। उस वक़्त एमी की उम्र सिर्फ़ 14 साल जबकि मोहम्मद अली जिन्ना की उम्र सिर्फ़ 16 बरस थी। ये शादी इंतहाई सादगी से अंजाम पाई। पहले निकाह पढ़ाया गया और फिर आम रसूमात में रुखसती हुई। बाज़ हलकों का मानना है कि जिन्ना के वालिदैन ने सिर्फ़ इस डर से अपने बेटे को कम उम्री में ब्याह दिया कि कहीं परदेश जाकर वो किसी गोरी से दिल ना लगा बैठें। बहरहाल शादी के चंद माह बाद नवंबर 1892 में जिन्ना आला तलीम की गरज से बरतानिया मुंतकिल हो गए। जिन दिनों जिन्ना कानून की तलीम के लिए बरतानिया में मुकीम थे, कराची में एक मुतअद्दी वबा फैल गई, जिसकी जद में आकर जिन्ना की नौउम्र दुल्हन एमी बाई और वालदा शीरी उर्फ मिट्ठी बाई इंतकाल कर गईं। एमी बाई से जिन्ना की कोई औलाद न थी। एमी बाई की मौत का सदमा ही था कि मोहम्मद अली जिन्ना ने काफ़ी अरसा तक दोबारा शादी करने पर मायल ना हुए। 25 साल बाद उनकी शादी रत्ती बाई से हुई। जब मोहम्मद अली जिन्ना बरतानिया से कानून की तलीम हासिल करने के बाद मुंबई वापस आए तो मुल्क के बड़े और नामवर वकीलों में शुमार होने लगा। उनके मौक्लीन में साहिब सरवत, सियासी ज़ुमा और मुल्क के बड़े बड़े कारोबारी लोग शामिल थे। 1916 में हिंदुस्तान की मरूफ पारसी शख्सियत सर डीन शार्पटेट ने, जो कि जिन्ना के मौक्किल भी थे और करीबी दोस्त भी थे, उन्हें दार्जिलिंग में अपने यहाँ गर्मियों की छुट्टियाँ गुजारने की दावत दी। डीन शार्पटेट बहुत बड़े ताजर थे और उनकी अपनी कॉटन की मिल थी और यह बरसगीर की पहली कॉटन की मिल थी और उनका कपड़े की सनत में बहुत बड़ा नाम था और उनका शुमार बम्बई के अमीर तरीन घरानों में होता था। उन्हीं दिनों 39 साला जिन्ना और डीन शार्पटेट की इकलौती साहबजादी 16 साला रत्ती बाई में कुर्बतें इस कदर बढ़ गईं कि दोनों ने शादी का फ़ैसला कर लिया। लेकिन दोनों के मज़ाहब मुख्तलिफ थे। मोहम्मद अली जिन्ना मुसलमान थे और जबकि डीन शार्पटेट की इकलौती साहबजादी रत्ती बाई पारसी थी। मोहम्मद अली जिन्ना ने अपने एक दोस्त के ज़रिए डीन शार्पटेट को पैगाम भेजाया कि वो उनकी बेटी रत्ती बाई से शादी करना चाहते हैं, मगर इस बात को सुनते ही डीन शार्पटेट ये सुनकर आग बगोला हो गए और किसी सूरत भी इस शादी की इजाज़त देने से
واضح انکار کر دیا، بلکہ رتی پر جناح سے ملنے جلنے پر بھی پابندی عائد کر دی۔ دوسری طرف رتی فوری طور پر جناح سے شادی کرنا چاہتی تھی، لیکن جناح نے انہیں 18 سال کی عمر تک پہنچنے کے بعد ہی ان سے نکاح کی حامی بھری۔ بہرحال رتی کی 18ویں سالگرہ کے 2 ماہ بعد ایک مختصر تقریب میں دونوں کی شادی ہو گئی۔ محمد علی جناح نے شادی کے بعد رتی بائی کو ایک بیش قیمت انگوٹھی دی جو دراصل راجہ صاحب محمود آباد نے جناح کو دی تھی۔ اس شادی سے قبل رتن بائی نے اسلام قبول کیا اور ان کا نام تبدیل کر کے مریم جناح رکھا گیا۔ تاہم شادی کے بعد بھی انہوں نے خود کو رتی بائی ہی کہلایا۔ اس شادی کے وقت محمد علی جناح کی عمر تقریباً 41 برس جبکہ رتی صرف 18 برس کی تھی۔ محمد علی جناح نے یہ دوسری شادی اپنی پہلی بیوی ایمی بائی کی وفات کے تقریباً 25 برس بعد کی، اور یہ دوسری شادی انہوں نے 1918 میں کی۔ اگرچہ رتی کے پارسی والدین اس شادی سے قطعاً خوش نہ تھے، تاہم جناح اور رتی کی جوڑی کو ہنسوں کا جوڑا کہا جاتا تھا۔ رتی اپنے شوہر کو مسٹر جے کہتی تھی۔ بہت سارے مصنف نے اپنی کتابوں میں لکھا ہے کہ رتی بائی نہ صرف خوبصورتی کا پیکر تھیں بلکہ انہیں پہننے، اوڑھنے اور بننے سنورنے میں بھی ملکہ حاصل تھی۔ رتی کے لمبے گھنے بالوں میں ہر وقت تازہ پھول مہکتے تھے، جبکہ ان کے گلے اور بازوؤں میں ہیرے اور جواہرات کی بہار چھائی رہتی تھی۔ محمد علی جناح بھی شادی کے بعد خوش بنے سنورے رہتے تھے۔ ان کا لباس خصوصی طور پر لندن سے تیار ہو کر آتا تھا۔ اس دور میں صرف رتی کے والدین کی جانب سے اس جوڑے کے سماجی بائیکاٹ کی وجہ سے تلخیاں پیدا ہو گئی تھیں جو وقت کے ساتھ ساتھ بڑھتی چلی گئیں۔ شادی کے اگلے ہی سال ان کی بیٹی وینا جناح پیدا ہوئی، لیکن 1922 کے بعد محمد علی جناح اپنی سیاسی سرگرمیوں میں اس قدر کھو گئے کہ رتی کو تنہائی کا احساس ہونے لگا۔ اس دور میں جناح کو لکھے جانے والے خطوط میں رتی نے اپنے جذبات اور تنہائی کے کرب کو واضح انداز میں بیان کیا۔ تنہائی کی آگ میں ہر پل جلتی ہوئی رتی کو کینسر جیسے موذی مرض نے آن گھیرا۔ وہ علاج کے لیے بھی تنہا فرانس گئیں اور بالآخر 20 فروری 1929 کو اپنی 29ویں سالگرہ کے دن انتقال کر گئیں۔ اور رتی بائی کی جب ڈیتھ ہوئی، ان کی جب وفات ہوئی، تو کہتے ہیں کہ تاریخ گواہ ہے کہ اس وقت محمد علی جناح بہت زیادہ روئے، بہت زیادہ کھل کے سب کے سامنے روئے، اور وہ انتہائی غمگین ہو گئے۔ اور اس کے بعد جب قائد اعظم قیام پاکستان کے بعد ممبئی کو چھوڑ کر کراچی آنے والے تھے تو وہ رتی بائی کی قبر پر گئے، اور کہا جاتا ہے کہ جناح کی ساس نے اپنی بیٹی اور جناح کی شادی کو کبھی دل سے تسلیم نہ کیا، اس لیے انہوں نے اپنی نواسی کی شادی ان کی اجازت کے بغیر ایک پارسی سے کر دی، جس کے بعد جناح نے اپنی بیٹی کو عاق کر دیا۔ تاہم بعض حلقوں کا اصرار ہے کہ باپ بیٹی میں خط و کتابت چلتی رہی۔ بہرحال وینا واڈیا کو پہلی بار محمد علی جناح کی وفات پر حکومت پاکستان کی جانب سے خصوصی طیارے کے ذریعے کراچی لایا گیا، اور وہ اپنے عظیم والد کی میت پر پھوٹ پھوٹ کر روتی رہی۔ 15 اکتوبر 1928 کو رتی نے فرانس سے ایک خط لکھا جب کہ محمد علی جناح ممبئی میں تھے یا بمبے میں تھے۔ خط کا مضمون کچھ اس طرح تھا: پیارے جے، میں تم سے جتنا ٹوٹ کر محبت کرتی تھی اس سے کچھ کم کر سکتی تو آج تمہارے ساتھ ہوتی، کیونکہ جو جتنا بلندی پر جاتا ہے وہ اتنی ہی شدت سے نیچے آتا ہے۔
खुदा हाफिज़। क़ायद आज़म की अगर फैमिली को देखा जाए तो वो कुछ इस तरह है। उनके वालिद पूंजा जना और सबसे पहले उनके दादा पूंजा गोकल दास और उसके नीचे उनके वालिद पूंजा जना और वालदा मिठी बाई और फिर उनके बेटे मोहम्मद अली जना और क़ायद आज़म के भाई अहमद अली जना और फिर उनकी 4 सिस्टर्स बुंदे अली जना और रहमत बाई जना, फ़ातिमा जना, शीरी बाई जना और मरियम बाई जना और फिर मोहम्मद अली जना यानी क़ायद आज़म के नीचे उनकी पहली वाइफ इम्मी बाई और उसके बाद उनकी दूसरी वाइफ मरियम जना या रत्ती बाई। आगे मरियम जना की आगे बेटी हैं जो क़ायद आज़म की बेटी हैं दीना वाडिया और दीना वाडिया के आगे उनके बेटे हैं निवायल वाडिया और फिर दीना वाडिया यानी कि क़ायद आज़म की बेटी के आगे उनके ग्रैंडसन हैं नौसली वाडिया। और थैंक यू सो मच।